बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात व वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी काबीना ने हर तरह के सिंगल एंट्री वीज़ों के क़याम की मुद्दत 3 माह कर दी है, जबकि ट्रांजिट वीज़े के लिए कोई फीस नहीं ली जाएगी। सऊदी खबरी इदारे SPA के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत मंगल को रियाज के कसर यमामा में काबीना के इजलास में अहम फैसले किए गए हैं। सऊदी काबीना ने इजलास के दौरान 9 फैसले किए हैं। इनमें से एक का ताल्लुक सिंगल एंट्री विजिट और ट्रांजिट वीज़े से है। काबीना ने ट्रांजिट वीज़े के हवाले से फैसला किया है कि ट्रांजिट वीज़ों की मियाद 3 माह होगी, ताहम किसी फीस के बगैर 96 घंटे तक कयाम की इजाजत दी जाएगी। तरमीम के बमूजिब ट्रांजिट वीजे की मियाद 3 माह और कयाम का मुफ्त दौरानिया 96 घंटा है। सिंगल एंट्री फैमिली विजिट वीजा 30 दिन के लिए कारामद है, जबकि मल्टीपल एंट्री वीजा 90 दिन के लिए मुयस्सर होगा। सऊदी अरब से जाने वाले नए वीज़े पर आएँ तो ड्राइविंग लाइसेंस कारामद रहेगा या नहीं। सऊदी अरब में ड्राइविंग लाइसेंस और गाड़ियों के मलकियती कार्ड इस्तेमारा की तजदीद में ताख़ीर पर सालाना 100 रियाल के हिसाब से जुर्माना आयद किया जाता है। ट्रैफिक कानून के मुताबिक लाइसेंस और मलकियती कार्ड की तजदीद एक्सपायरी डेट से 180 दिन कबल कराना मुमकिन है। इदारे ट्रैफिक पुलिस के ट्विटर पर एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि गाड़ी की मलकियती कार्ड इस्तेमारा की एक्सपायरी पर कितना जुर्माना होता है। एक्सपायरी के फौरी बाद जुर्माना होता है या कुछ दिन मोहलत होती है। सवाल के जवाब में ट्रैफिक पुलिस का कहना था कि इस्तेमारा की एक्सपायरी पर हर बरस 100 रियाल जुर्माना मुकर्रर है। इस्तेमारा एक्सपायर होने के 60 दिन बाद जुर्माना लागू होता है। अगर इससे कबल इस्तेमारा तजदीद कर लिया जाए तो इस सूरत में जुर्माना आयद नहीं होता। वाज़ेह है कि ट्रैफिक पुलिस के इदारे की जानिब से गाड़ी के मलकियती कार्ड की तजदीद सालाना बुनियाद पर की जाती है। तजदीद के लिए लाजमी है कि गाड़ी को फिटनेस सेंटर से पास कराया जाए, जिसके बाद गाड़ी की थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कराई जाए। ट्रैफिक पुलिस के ज़वाबित के मुताबिक गाड़ी के मलकियती कार्ड, जिसे अरबी में इस्तेमारा कहा जाता है, उसकी तजदीद एक्सपायरी से 6 माह कबल भी कराई जा सकती है। ताम एक्सपायर होने के 60 दिन के अंदर अंदर उसे तजदीद कराने पर जुर्माना आयद नहीं होता है। अलबत्ता 60 दिन गुजरने के बाद इस्तेमारे की तजदीद पर 100 रियाल 1 बरस के हिसाब से जुर्माना आयद किया जाता है। जुर्माने की रकम इस्तेमारे की तजदीद की फीस के अलावा होती है। ट्रैफिक पुलिस से एक शख्स ने सवाल किया है कि सऊदी ड्राइविंग लाइसेंस है जो कि हाल ही में एक्सपायर हो गया है, दूसरे वीज़े पर आने की सूरत में क्या ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने के लिए नए सिरे से कार्रवाई की जाएगी, यानी ड्राइविंग स्कूल में दाखिला लेकर दोबारा इस मराइल से गुजरना होगा जो नया लाइसेंस हासिल करने के लिए मुकर्रर हैं। सवाल का जवाब देते हुए ट्रैफिक पुलिस के इदारे का कहना था कि नए वीज़े पर आने वाले ऐसे अफराद जिनके पास सऊदी अरब का साबिका ड्राइविंग लाइसेंस होता है, वो नए वीज़े पर मुमलिकत आने पर नया लाइसेंस जारी कराने के लिए ट्रैफिक पुलिस के मुताल्लिका शोबे से रुजू करें, जहां पुराना लाइसेंस जमा कराने के बाद नए इकामा नंबर पर ड्राइविंग लाइसेंस मुंतकिल करा सकते हैं। मुमलिकत के कई इलाकों में जुमेरात से पीर तक बारिश का इम्कान। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज ने कहा है कि जुमेरात से पीर 14 नवंबर तक सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में बारिश के इम्कानात हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक कौमी मरकज ने बयान में कहा है कि गरज चमक के साथ बारिश और ज़ालाबारी का भी इम्कान है। बारिश से कबल गर्दालूद हवाएं चलने के बायस हद नज़र महदूद हो जाएगी, जबकि मौसम में खुनकी होगी। कौमी मरकज ने बयान में हाइल, मक्का मुकरमा और अलजोफ रीजनों की मुतादिद कमिश्नरों में बारिश का इम्कान जाहिर किया है। कौमी मरकज ने कहा है कि जुमेरात से पीर तक तब्बूक, रियाज, कसीम, असीर, जज्जान और बाहा में मुख्तलिफ मकामात पर गर्दालूद हवाओं के साथ गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। सरकारी इदारों में हेल्थ इंश्योरेंस के ज़ाब्तों में तरमीम, सहूलतें क्या हैं। सऊदी अरब में सरकारी मंसूबों और मियारी अखराजात के इदारे ने हेल्थ इंश्योरेंस के सिलसिले में सरकारी मुलाजमीन के 2 नए ज़ुमरे VVIP और VIP मुतारिफ कराए हैं। अक्काज़ अखबार के मुताबिक आला इंतज़ामी असामियों, मुशीरान और अहदेदारान के लिए VIP, जबकि दरमियाने दफ्तरी कारकुनान, तकनीकी और स्पेशलिस्ट असामियों और इमदादी कारकुनान के लिए VVIP है। एडवांस हेल्थ इंश्योरेंस के हवाले से शराइत और ज़वाबित का फ्रेमवर्क मुकर्रर किया गया
گیا ہے۔ وزیر خزانہ محمد الجدان نے اس کی منظوری دی ہے۔ ایڈوانس ہیلتھ انشورنس ہولڈر کو پالیسی سے خارج صحت اخراجات کی ادائیگی کی سہولت دی گئی ہے۔ غیر ملکی ہنرمند ملازمین کے لیے ہیلتھ انشورنس کا آپشن بھی دیا گیا ہے۔ نئی ترمیم کے بموجب سرکاری ملازم کے والدین کے لیے ہیلتھ انشورنس کی انتہائی مد بڑھا کر 5 لاکھ ریال کر دی گئی ہے، جبکہ انشورنس سے استفادے کے لیے پیشگی منظوری کی شرط منسوخ کی گئی ہے۔ انشورنس لاگت کے نرخ نامے کے حوالے سے بھی ترمیم کی گئی ہیں۔ پیشکش کی وصولی کا دورانیہ کم کر کے 7 دن کر دیا گیا ہے، جبکہ انشورنس کے زمروں کے لیے مشترکہ نرخ نامے کے استعمال کا اصول منظور کیا گیا ہے، جو اس سے قبل عمرے کے زمروں سے منسلک تھا۔ اسی کے ساتھ ملازمین کی کارکردگی جانچنے کا انڈیکس شامل کیا گیا ہے اور جرمانوں کا نیا چارٹ بنایا گیا ہے۔ انشورنس پیکیجز کی کارکردگی کی نگرانی کے لیے زیادہ بہتر رپورٹنگ سسٹم ہے۔ ترمیم کے مطابق 5 لاکھ ریال تک سالانہ ہیلتھ انشورنس اسکیم سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ بیرون مملکت علاج کے حوالے سے پہلی بار 50,000 ریال تک بجٹ جاری کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ 138 سرکاری اداروں کو، جن میں وزارتیں، اتھارٹیز، جامعات، محکمے، سرکاری اسپتال، ہیلتھ سینٹرز، ریسرچ یافتہ کا ادارہ، اسپیشل سینٹر اور دیگر ادارے شامل ہیں۔ بریدہ میں درختوں کی کٹائی کے خلاف مہم، 158 مکعب میٹر لکڑی ضبط۔ سعودی عرب کے علاقے بریدہ میں وزارت ماحولیات و پانی و زراعت نے کاروبار کی غرض سے درخت کاٹ کر جمع کی گئی 158 مکعب میٹر لکڑی ضبط کی ہے۔ قصیم ریجن میں امن عامہ کے اداروں، میونسپلٹی اور قومی مراکز برائے افزائش نباتات کے تعاون سے کارروائی کی گئی ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق بریدہ شہر میں وزارت ماحولیات کا ادارہ پودوں کی افزائش کی مہم چلا رہا ہے۔ غیر قانونی طریقے سے درخت کاٹنے اور سبززاروں کو نقصان پہنچانے سے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وزارت ماحولیات و پانی و زراعت نے قصیم ریجن کے تمام ریسٹورانٹس اور دکانوں سے کہا ہے کہ وہ لکڑیوں کے بجائے درآمدی کولے کا استعمال کریں اور خلاف ورزی کرنے والوں کی رپورٹ کی جائے۔ یہ نباتات کی افزائش اور ان کے تحفظ میں تعاون ہوگا۔ وزارت کا کہنا ہے کہ قانون کے بموجب درختوں کو کاٹنے کی اجازت نہیں اور یہ قابل سزا عمل ہے۔ توانائی کے شعبے میں سعودی عرب اور عمان کے درمیان معاہدہ۔ سعودی عرب اور سلطنت عمان نے بجلی اور توانائی کے شعبے میں تعاون کا معاہدہ کر لیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان اور عمانی وزیر توانائی انجینئر سالم بن ناصر العوفی نے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان معاہدہ شرم الشیخ میں گرین انیشیٹو کانفرنس کے ضمن میں ہوا ہے۔ معاہدے کے مطابق دونوں ممالک تجدد پذیر توانائی، ہائیڈروجن اور پیٹرو کیمیکل کے شعبوں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے۔ دونوں ممالک میں عالمی منڈی میں سپلائی چین کے استحکام کے علاوہ مذکورہ شعبوں میں نوجوانوں کی تربیت بھی کی جائے گی۔ توانائی کے شعبے میں تحقیق اور مطالعے کے لیے ایک ملک کے طلباء دوسرے ملک کی تدریسی اداروں سے بھی فائدہ اٹھا سکیں گے۔ شہزادہ خالد بن سلمان کا عراق کی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز نے اپنے عراقی ہم منصب ثابت محمد العباسی سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق شہزادہ خالد بن سلمان نے اپنے ہم منصب کو گزشتہ ماہ عراق میں تشکیل دی جانے والی نئی حکومت میں وزیر دفاع کی حیثیت سے حالیہ تقرری پر مبارکباد دی ہے۔ ٹیلی فونک رابطے کے دوران دونوں وزراء نے دو طرفہ تعلقات اور دفاعی میدان میں تعاون بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا ہے، جس سے دونوں ممالک کے مفاد میں کام کیا جا سکے۔ انہوں نے مشترکہ مفاد کے متعدد امور پر بھی تبادلہ خیال کیا ہے۔ یاد رہے کہ عراق میں پچھلے ماہ نئی حکومت تشکیل دی گئی ہے اور 1 سال کے طویل سیاسی تعطل کے بعد نئے وزراء کا تقرر کیا گیا ہے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔